अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी तब्दीली आई है। अचानक एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा, वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा आया और उस इस्तीफ़े के बाद जो है वो मुल्क की कमांड फ़ौज ने संभाल ली है। आखिर ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि अचानक ये इतनी बड़ी तब्दीली कैसे आ गई और किस तरह जो है वो अवाम के सामने, अवामी ताकत के सामने जो है वो इक़्तिदार नहीं ठहर सका। इसकी तफसीलात आपके सामने रखने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ना से कम सबसे पहले वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा, फिर इक़्तिदार फ़ौज के हवाले, और इस वक्त मार्शल लग चुका है। ये मैं बात कर रहा हूँ बांग्लादेश की। बांग्लादेश के अंदर बहुत बड़ी तब्दीली आई है। अवामी एहतजाज के सामने नहीं हसीना वाजिद का जो इक़्तिदार है वो ठहर सका। इसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह उनका रिज़ाइन आया, रिज़ाइन के बाद फ़ौज ने कमांड संभाली। मुकम्मल तफसीलात आपके सामने इस वीडियो में रखने जा रहा हूँ और इसका असर पाकिस्तान के ऊपर भी पड़ेगा। आपको पता है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के हालात इस वक्त सेम सेम चल रहे हैं। पहले श्रीलंका, उससे पहले तुर्की के बाद श्रीलंका के बाद ये बांग्लादेश के अंदर बहुत बड़ी तब्दीली इस वक्त आ चुकी है और एक अहम फ़्लाइट जो है वो भारत पहुँच गई है, यानी कि वज़ीर आज़म जो है वो भारत पहुँच गए। नाज़रीन, हम सबसे पहले शेख हसीना वाजिद का जो इक़्तिदार है, अब वो 19 साल इक़्तिदार है और 19 साल इक़्तिदार में उनको फ़ौज की हमायत हासिल रही, यानी कि फ़ौज की हमायत के साथ 19 साल उनका मुसलसल इक़्तिदार रहा। चौथी मरतबा वो वज़ीर आज़म मुंतखब हुई और उसके बाद नाज़रीन अब वजह क्या बनी है, उनका रिज़ाइन क्यों आया, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। आपको याद होगा कि नहीं याद तो फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि इस वक्त बांग्लादेश में 1971 की जंग लड़ने वाले बच्चे जो हैं उनकी सरकारी नौकरियों में 30% कोटा दिए जाने के ख़िलाफ़ गुज़श्ता कई माह से, कई रोज़ से, गुज़श्ता माह से यानी कि पिछले महीने से कई रोज़ से जो है वो मुज़ाहरे हो रहे थे, जिनमें 200 अफराद हलाक हुए। जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कोटा सिस्टम को ख़त्म कर दिया था, मगर तुलबा ने अपने साथियों को इंसाफ न मिलने तक एहतजाज जारी रखने और सिविल नाफरमानी की कॉल दी थी, जो कि शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी, जिसमें पुरतशद्दुद एहतजाज किया गया। 300 हलाकतें जो है वो हुई और उसके बाद जो है वो ढाका की जानिब, दारुल हुकूमत जो है बांग्लादेश को, उसकी जानिब लॉन्ग मार्च की कॉल दी गई, जिसका बेदरेग इस्तेमाल किया हसीना वाजिद ने। मीडिया कंट्रोल किया, फ़ौज को भी चढ़ाई की, 300 हलाकतें हुई। ये तमाम चीज़ें जो है वो हसीना वाजिद जो है वो करवा रही थी, लेकिन बिल आखिर उसके बाद जमात इस्लामी जो वहाँ की है उसके ऊपर पाबंदी भी लगाई, जमातों के ऊपर पाबंदी भी लगाई, तमाम सिस्टम कंट्रोल करने की कोशिश की। अब उसका मवाजना आप खुद कर लीजिएगा। पाकिस्तान के भी अंदर हालात सेम चल रहे हैं कि यहाँ पे भी उसी तरह तमाम चीज़ों को, सिस्टम को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अवामी एहतजाज के सामने बिल आखिर फ़ौज ने घुटने टेक दी उनकी, और फ़ौज ने भी कहा कि जो असल ताकत है वो अवाम है। और उसके बाद नाज़रीन हसीना वाजिद से जो है वो रिज़ाइन लिया गया और उनसे फ़ौज ने रिज़ाइन लिया। रिज़ाइन लेने के बाद वो एक अपनी तकरीर भी करना चाहती थी, आखिरी स्पीच रिकॉर्ड करवाना चाहती थी, उसकी भी उनको मोहलत नहीं दी गई और उनसे रिज़ाइन 45 मिनट के अंदर अंदर जो है वो उनसे रिज़ाइन लिया गया और उनको जो फ़ौजी जहाज़ है, फ़ौजी हेलीकॉप्टर है, उसके ज़रिए जो है वो उनको भारत रवाना किया गया। अब इसकी जो तस्दीक है वो भारत में मौजूद बांग्लादेशी हाई कमीशन ने उसके मुस्ताफ़ी होने की तस्दीक भी करती है। और भारतीय मीडिया के मुताबिक शेख हसीना वाजिद भारतीय शहर अगरतला पहुंची और भारत उन्हें महफूज रास्ता फराहम करने के लिए तैयार है। अब गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक बांग्लादेशी फ़ौज ने वज़ीर आज़म हसीना वाजिद को मुस्ताफ़ी होने के लिए 45 मिनट की डेडलाइन दी थी। खबर एजेंसी के मुताबिक इस वक्त बांग्लादेशी आर्मी चीफ सियासी जमातों से मुज़ाकरात कर रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल वकारुल ज़मान की बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी समेत बड़ी जमातों से बातचीत इस वक्त जारी है। और गुज़श्ता रोज़ फ़ौजी एहलकारों से खिताब करते हुए बांग्लादेश के आर्मी चीफ जनरल वकारुल ज़मान ने कहा था कि फ़ौज हमेशा अवाम के साथ खड़ी है और अब भी खड़ी रहेगी। यानी कि उन्होंने आते ही, यानी कि जो ऐलान किया, जो उन्होंने कमांड संभाली एमरजेंसी नाफिज की इख्तियारात, यानी कि उन्होंने कहा कि अब मामलात फ़ौज देखेगी और जो अबूरी हुकूमत जो है उन्होंने कायम कर दी। तो उन्होंने आते ही यही कहा कि असल ताकत जो है वो अवाम है। तो उसके बाद नाज़रीन अब अगली खबर हसीना वाजिद की जानिब से ये है कि शेख हसीना वाजिद ने महफूज मुकाम पर मुंतकली से कबल
اور قبل تقریر ریکارڈ کرانے کی کوشش کی مگر انہیں تقریر ریکارڈ کرانے کا موقع نہیں دیا گیا جیسے میں نے آپ کو بتایا. اس کے بعد بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ شیخ حسینہ واجد بھارت سے فن لینڈ جائیں گی. شیخ حسینہ واجد کے استعفے کی خبر سنتے ہی دارالحکومت ڈھاکہ میں بڑی تعداد میں طلباء نے جشن منایا. یعنی کہ جیسے ہی اس کا استعفے کا سنا گیا تو اس کے بعد ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں, بڑی کہہ لیں کہ وہ ایک ایسے مناظر ہیں, رکت امیز مناظر ہیں ان کی عوام کے کہ جناب اس استعفے کے بعد جو ہے وہ لوگوں نے جشن منایا اور جشن کا سماع تھا اور بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں کے اوپر ابھرے تھے. اور یہاں تک کہ حسینہ واجد کے والد کا شیخ مجیب کا مجسمہ بھی توڑا لوگوں نے. اور اس کے بعد ان کے اوپر تنقید بھی کی جا رہی ہے کہ بالآخر شیخ مجیب کی طرح اگر کسی نے پناہ بھی لی ہے, حسینہ واجد نے بھی, وہ بھی بھارت میں لی اور اس سے بھی سازش ناکام ہو گئی. اس طرح ان کے اوپر تنقید بھی کی جاتی ہے. تو ناظرین اب غیر ملکی میڈیا کا بتانا ہے کہ دارالحکومت ڈھاکہ کی طرف مارچ کرنے والے مظاہرین شیخ حسینہ واجد کی سرکاری رہائش گاہ میں گھس گئے اور توڑ پھوڑ بھی کی, جبکہ مظاہرین سامان بھی اٹھا کر کے لگے. یعنی کہ حسینہ واجد کے وہ جو رہائش گاہ میں گھسے وہاں سے انہوں نے سامان بھی اٹھایا, توڑ پھوڑ کی, اندر گھس گئے, قبضہ کر لیا نا عوام نے, پیچھے چارہ ہی نہیں بچا تھا. اس کے بعد ناظرین ملک میں عبوری حکومت بنائی جائے گی, یہ اعلان کیا جنرل وقار جو آرمی چیف ہیں بنگلہ دیش کے. انہوں نے کہا کہ شیخ حسینہ واجد نے استعفیٰ دے دیا اور ملک میں عبوری حکومت بنائی جائے گی. جیسے کہ میں نے پہلے بتایا ان کے مذاکرات چل رہے ہیں. آرمی چیف نے قوم سے اپنے خطاب میں کہا کہ ملک میں امن واپس لائیں گے. شیخ حسینہ واجد نے استعفیٰ دے دیا اور اب عبوری حکومت کے قیام کے لیے بات چیت جاری ہے. اس حوالے سے عوامی لیگ کے تمام سیاسی جماعتوں سے بات چیت ہو رہی ہے. انہوں نے کہا کہ ملک میں کرفیو ایمرجنسی کی کوئی ضرورت نہیں, صدر سے جلد ملاقات کر کے عبوری حکومت کے قیام پر بات کروں گا اور امید ہے کہ آج رات تک مسائل کا حل تلاش کر لیں گے. تو یہ نازک معاملہ ہوا ہے. اچھا اب اس کے پاکستان کے اوپر کیا اثرات پڑیں گے, کیونکہ یہ بڑی اہم ضرورت کیا کہنے کہ بڑا اہم ایک نقطہ ہے, ایک اہم چیز ہے جس کو ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے کہ اور اس کو لنک بھی کیا جا رہا ہے. یعنی کہ اس وقت جتنے بھی خاص کر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں یا پاکستان تحریک انصاف کی لائن لینے والے لوگ ہیں وہ اس کو اب لنک بھی کر رہے ہیں, ڈرا بھی رہے ہیں. اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں اور سیم حالات ہیں, اگر آپ دیکھا جو آپ دیکھتے ہیں پریکٹیکل ہوتے دیکھتے ہیں اس کا اثر آپ کے ذہنوں کے اوپر ضرور آتا ہے. یعنی کہ وہ آپ مووی کی شکل میں دیکھ لیں, اگر آپ نے مووی دیکھی ہے تو اس کے اثرات آپ کی پرسنالٹی یا شخصیت کے اندر ضرور تھوڑے بہت یا کچھ دیر کے لیے آپ کے اوپر ضرور حاوی ہوتی ہے. تو جس طرح سری لنکا میں ہوا, ترکی میں ہوا, اس کے بعد تھوڑا وہ چیزیں پاکستان کے عوام کے اندر آئی. اب یہ جو چیزیں بنگلہ دیش کے اندر ہوئی ہیں, جو بنگلہ دیش کے اندر اتنا بڑا چینج ہوا آیا ہے, اگر پاکستانی عوام کی جو اکثریت 8 فروری کو انہوں نے اپنی دکھائی عوام نے ووٹ ڈال کے پاکستان تحریک انصاف کو, اگر یہ جو اسی طرح جبری چیزیں چلتی رہی, اس کے اندر چینج نہ آیا, عوامی طاقت کو نہ مانا گیا, تو یہ اثرات اس پاکستان کے اندر پڑیں گے. اسی طرح کی ایک تحریک, ایک ویو, یعنی کہ اس وقت جو ملکی حالات ہیں وہ اس پاکستان کے اندر بھی اٹھ سکتے ہیں. یعنی کہ اس کا اثر اس کو دیکھ کر کے یہ چیزیں ابھی تو ہم رپورٹ کر رہے ہیں نا, ابھی ہوئے ہیں, ابھی اس کی ہوا کریٹ رہنی ہے. یہ ماڈل ایک سامنے آ گیا ہے کہ بھائی اس طرح عوام, آپ دیکھیں کشمیر کے اندر بھی لوگ نکلے, وہ ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے, لیکن اس کے اثرات پاکستان کے اندر بھی پڑ سکتے ہیں اگر اسی طرح جبر و تسلسل چلتا رہا, جبر کا میڈیا کنٹرول رہا, عوام کی بات نہ مانی گئی, عوام کو ریلیف نہ دیا گیا اور عوام کو اس طرح کچلنے کی کوشش کی جاتی رہی, تو اس کے اثرات پاکستان کے اندر بھی ضرور پڑیں گے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ سوچنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ فوج جو ہے وہ عوامی حمایت کے ساتھ ہوتی ہے, عوام کے انگیز فوج جا ہی نہیں سکتی. تو میرا خیال ہے فوج کو دیکھنا چاہیے, فوج کو سمجھنا چاہیے کہ عوام کس طرف ہے, وہ ضد اور اناج سے باز آنا چاہیے اس سے پہلے کہ بات کہیں اور نکل جائے. تو یہ ناظرین اب تک کہ ہم اپڈیٹ سے ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.